बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज़ बहावलपुर न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान अहमद महमूद। नाजरीन, जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम आप लोगों के लिए आज की शख्सियत प्रोग्राम लेकर आया करते हैं। आज मैं बार एसोसिएशन करोड़ पक्का में मौजूद हूँ। आज मैं आपको जिस शख्सियत का तारुफ करवाने जा रहा हूँ आपका नूरदान है। हमारे साथ मौजूद हैं राना अजमत अली खान साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट, उम्मीदवार सदर बार एसोसिएशन करोड़ पक्का। आज हम कानून के हवाले से बात करेंगे, सर की प्रोफेशनल लाइफ के हवाले से बात करेंगे। जब आप सदर बन जाएंगे तो इस बार के लिए क्या इस्लाहत लाएंगे, तो आइए बात करते हैं, मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर। कैसे हैं सर, आप ठीक हैं? ठीक सर, अल्लाह का एहसान, आपकी दुआ सर। माशाल्लाह। अच्छा जनाब, आपने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की? आपका तालीमी सफ़र कैसा रहा? बस्ती नत्थे वाला से प्राइमरी सर। उसके बाद मैट्रिक मखदूम अली हाई स्कूल सर। से और ग्रेजुएशन एससी कॉलेज बहालपुर से माशाल्लाह। और ला BZU मुल्तान से। ठीक। सर, आपको वकील बनने का शौक़ कैसे पैदा हुआ? आपको ख़ुद शौक़ था या वालिद साहब ने कहा कि आपने एडवोकेट ही बनना है? नहीं, ये मुल्क के हालात देखते हुए ये शौक़ हुआ। अच्छा। आवाम की ज़्यादा खिदमत वकील ही कर सकता है और इंसाफ भी वो दिला सकता है, जी ताकि इंसाफ लोगों की दहलीज पर पहुँचे जी। और हर शख्स को मुसावी इंसाफ मिले। ठीक। अच्छा सर, एक वकील मुआशरे की इस्लाह के लिए क्या किरदार अदा कर सकता है? मुआशरे की इस्लाह के लिए अहम किरदार अदा कर सकता है, जिसमें जो गरीब लोग हैं उनको इंसाफ दिलाया जाए, फौरी इंसाफ दिलाया जाए, ताकि मायूसी पैदा ना हो। सही। सर, आप इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे हैं 2025 और 26 के लिए, तो आप अपने पैनल के हवाले से हमें बताएं सर। हमारा पैनल फ्रेंड्स ग्रुप के नाम से है सर। उसी पैनल से हम इलेक्शन लड़ रहे हैं। मैं सदर के लिए इलेक्शन लड़ रहा हूँ और मार अकमल अराई साहब जनरल सेक्रेटरी के कैंडिडेट हैं। ठीक। सर, आप सदर के उम्मीदवार हैं, आपका क्या मंशूर है? सदर बनकर इस बार के लिए आप क्या करना चाहते हैं? क्या इस्लाहत लाएंगे आप सर? अल्लाह ताला हमें इज़्ज़त दे, इंशाअल्लाह हम वकला की इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखेंगे और इज़्ज़त नफ्स पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। ठीक। दूसरी बात यह है कि इधर बार में काफ़ी मसाइल हैं जी। फीमेल्स के लिए बार रूम नहीं है, बार रूम जो है वो छोटा है, ना काफ़ी है, और यंग लायर्स के काफ़ी मसाइल हैं। उनके मसाइल के हल करने के लिए हर मुमकिन कोशिश करेंगे। फर्नीचर की कमी है इधर जी। फिल्ट्रेशन प्लांट नहीं है, पीने का साफ़ सुथरा पानी मौजूद नहीं है, ना ही बार की कोई कंटीन है। इंशाअल्लाह इन तमाम अमूर पर कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा हल करवा सकें। ठीक। फ़ीमेल वकला के क्या मसाइल हैं जो आप चाहते हो कि हल हो जाए सर? उनके लिए अलहदा कोई बारूम नहीं है, ठीक ना उनके लिए कोई वाशरूम है, सही। लाइब्रेरी भी ना होने के बराबर है। ठीक। तो इंशाअल्लाह इसको हम फर्स्ट प्रायोरिटी पर तवज्जो देंगे। ठीक। सर, यंग वकला के लिए आपके क्या प्लान्स हैं? जब नए वकला आते हैं तो उनके पास केस की रेशो कम होती है, उनके लिए कोई प्लान है आपका सदर बनकर? इंशाअल्लाह उनके लिए हम बहुत ज़्यादा काविश करेंगे, क्योंकि उनके पास केस बहुत कम होते हैं, उनमें थोड़ी सी मायूसी पैदा हो जाती है। तो केसेस में उनकी हर मुमकिन इमदाद करेंगे और कोशिश करेंगे कि लोकल कमीशन में जूनियर को मोबिलाइज़ किया जाए ताकि उनकी हौसला अफजाई हो सके। जी। सर, वकला की प्रोटेक्शन और वकला की डिग्निटी के हवाले से आप क्या कहना चाहेंगे? वकला के प्रोटेक्शन के हवाले से प्रोटेक्शन आर्डिनेंस भी आ चुका है। सही। और दूसरा ये कि हम वकला के हर टाइम साथ खड़े होंगे, हर अच्छे बुरे टाइम में वकला के साथ होंगे। ठीक। अच्छा सर, आपका प्लान्स क्या है सदर बनकर? एक्चुअल में आप क्या करना चाहते हैं इस बार के लिए? सबसे पहले हम बार और बेंच का जी। ताल्लुकात बेहतर बनाएंगे, क्योंकि ये एक ही गाड़ी के दो पहिए होते हैं, इन दोनों का हमने साथ लेकर चलना है जी। और इंशाअल्लाह बार में मुस्बत किरदार अदा करेंगे। ठीक। सर, आखिर में सुनने वालों को, देखने वालों को, वकला बरादरी को बतौर उम्मीदवार सदर बार एसोसिएशन करोड़ पक्का आपका क्या मैसेज है बतौर कैंडिडेट? हमारी ख्वाहिश है कि इंशाअल्लाह पूरा मन इलेक्शन हो और इस इलेक्शन को आगे किसी सूरत भी चैलेंज ना किया जाए।
جی صاف ستھرا الیکشن ہونا چاہیے، کوئی بےایمانی یا اور کوئی ایسا غلط طریقہ استعمال نہ کیا جائے، جمہوری طریقے سے الیکشن ہونا چاہیے۔ جی میں چاہوں گا کہ اب مائک آپ منظور احمد خان صاحب کو دیں، ان سے میں کچھ بات کرنا چاہوں گا۔ اچھا سر، ماشاءاللہ الیکشن ہو رہے ہیں 2025 اور 26 کے لیے وکلا صاحبان کے کروڑ پکا بار میں آپ سر کے ساتھ موجود ہیں، تو میں چاہوں گا آپ پینل کے حوالے سے بھی بتائیں، اپنے گروپ کے حوالے سے بھی بتائیں سر۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ ہمارے پاس آئے اور ہمارے خیالات جاننے کے لیے آپ نے ہمیں موقع دیا سر۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں اس الیکشن میں بطور چیئرمین اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہوں۔ ماشاءاللہ انشاءاللہ اللہ کے فضل سے آپ بھائیوں کی سبھی کی دعاؤں سے انشاءاللہ کوشش ہم کریں گے کہ اس الیکشن کو انتہائی مثالی بنائیں۔ سب سے پہلی چیز یہ ہوگی کہ اس میں صاف ستھرا الیکشن ہو، جی، اس میں سیکریسی کو قائم رکھا جائے، پرامن ہو، اور کسی کو بھی اس حوالے سے کوئی اعتراض کسی دوست کو نہ ہو کہ جس کی وجہ سے وہ کہہ سکے یہ الیکشن پراپر طریقے سے نہیں ہوا۔ پہلی بات تو یہ ہے۔ جی دوسری بات یہ ہے کہ آج 26 ڈیٹ ہے، آج ہم نے سکروٹنی کے رکھے ہوئے ہیں ڈیٹ، ٹھیک سر۔ جو جتنے بھی اپلیکیشنز آئی ہیں ان کی ہم نے سکروٹنی کرنی ہے، اور کل 27 تاریخ کو وڈرال کے لیے ہم نے ٹائم دیا ہوا ہے دوستوں کو، جن نے درخواستیں دی ہیں وہ وڈرا کر سکتے ہیں، جی اور فائنل لسٹ ہم انشاءاللہ 28 دسمبر کو لگا دیں گے کہ جو کینڈیڈیٹس لڑیں گے الیکشن، پھر 11 کو ہمارا الیکشن ہوگا۔ پھر اللہ کے فضل سے، کیونکہ میں چیئرمین بھی ہوں، نیوٹرل بھی ہوں، لیکن یہ طے ہے کہ بعد ہمارے گروپ ہے اور فرینڈز گروپ ہے، ہمارے گروپ سے رانا عظمت صاحب صدر کے الیکشن لڑ رہے ہیں اور مار اکمل صاحب جنرل سیکرٹری کے لڑ رہے ہیں۔ ہماری دعائیں بھی، محبتیں بھی، سپورٹ بھی انہی بھائیوں کے لیے ہے، اور انشاءاللہ بہتر سے بہتر رزلٹ بھی دیں گے، اور ہم فلی کانفیڈنٹ ہیں کہ انشاءاللہ ہمارا پینل پورے کا پورا کامیابی حاصل کرے گا۔ سر، چیئرمین کی کیا ذمہ داریاں ہوتی ہیں ہمارے ناظرین کو بتائیے گا۔ چیئرمین ہے، دیکھو جی، اس کے لیے چیئرمین کے لیے تو یہ کہ نیوٹرل ہونا ضروری ہے سر۔ کہ ایک سائڈ پہ جھکاؤ ہمیشہ خلاف قانون ہوتا ہے، خلاف اخلاق ہوتا ہے۔ ٹھیک سر۔ میری ذمہ داری یہ ہے کہ ہر ووٹر کو عزت نفس اس کا مرجو نہیں ہونا چاہیے، اس کو سیکریسی کا پورا کے پورا موقع دیا جائے، اس کو کوئی دباؤ نہ ڈالے، کوئی بھی کینڈیڈیٹس اس پہ پریشر نہ ڈالے کہ جی میری مرضی کا ووٹ دو، ایسا نہیں ہوگا۔ اور ہر بندہ، ہر وکیل صاحب، معزز وکیل جو ہمارے لیے ہوگا، وہ اپنے پراپر طریقے سے جس کو چاہے گا فلی طور پر وہ اپنا ووٹ ڈالنے کو فل اختیار ہوگا، اور کوشش کریں گے کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو۔ جی بہت شکریہ سر۔ اب رو انتظار صاحب کو آپ مائک دیں گے۔ ناظرین، ہمارے ساتھ رو انتظار صاحب موجود ہیں، ایڈوکیٹ ہائی کورٹ۔ سر، اس الیکشن کے سینیریو میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ وہ عظمت صاحب الیکشن کانٹیسٹ کر رہے ہیں، آپ کے ان کے لیڈرشپ کو دیکھتے ہوئے کیا الفاظ ہیں اس الیکشن کے حوالے سے؟ ہمارے جو الیکشن 2025-26 11 جنوری 2025 کو منعقد ہو رہے ہیں، ہمارے فرینڈز گروپ کے جو کینڈیڈیٹ ہیں ہمارے پینل کے، جی سر، رانا عظمت علی خان صاحب صدارت کے لیے ہیں، جی سر، اور مار اکمل صاحب وہ جنرل سیکرٹری کے ہمارے متفقہ کینڈیڈیٹ ہیں۔ جی سر، ہمارا گروپ متحد ہے، انشاءاللہ ہمارے 275 ووٹر اپنا جو حق استعمال کریں گے، سر، اور انشاءاللہ 11 جو جنوری کا جو سورج ہے جی، وہ رانا عظمت اور مار اکمل کی فتح کی نوید لے کے طلوع ہوگا۔ انشاءاللہ ہمارے تمام کے تمام دوست متحد ہیں، اور ہم بھاری لیڈ سے انشاءاللہ یہ الیکشن جیتیں گے۔ جی سر، بہت شکریہ، اللہ پاک آپ کے پینل کو کامیاب کرے۔ آمین آمین آمین۔ جی تو ناظرین، آپ نے آج کی شخصیت پروگرام سنا، ایک نئے پروگرام میں ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ۔